चाहत तू ही फसाद हो। कहानी का आगाज एक गहरे कर्ब और पछतावे के माहौल में होता है, जहां एक बाप जीत कर भी हार चुका है। अस्पताल के कमरे में मुकम्मल खामोशी है और एक शख्स तमाम रात जाग कर गुजार देता है। वो अंदर ही अंदर एक हौलनाक सच्चाई के बोझ तले दबा हुआ है, एक ऐसा सच जो आने वाले वक्त में तूफान खड़ा करने वाला है। इसका वफादार मुलाजिम इसे संभालने की कोशिश करता है और उसे याद दिलाता है कि सब कुछ ठीक हो चुका है, लेकिन इस बाप का ज़मीर उसे मलामत कर रहा है कि जो हुआ वो सरासर गलत था और अब जो होने जा रहा है उसे कोई बदल नहीं सकता। इसके जहन में सिर्फ एक ही खौफनाक सवाल गर्दिश कर रहा है कि जब इसके बेटे सयान को होश आएगा तो क्या होगा, वो इस हकीकत का सामना कैसे करेगा। दूसरी तरफ घर में एक और किरदार दुख और सदमे की लपेट में है। वो रोते हुए तड़प रही है कि अलफ उन सबको इस तरह तन्हा छोड़कर कैसे जा सकती है। जब वो अपने दिल का गुबार निकालने की कोशिश करती है तो उसे खामोश रहने का कह दिया जाता है, क्योंकि वो बाप पहले ही शदीद ज़हनी दबाव का शिकार है। उसे तसल्ली देने के लिए सिर्फ इतना ही कहा जाता है कि सयान की हालत अब खतरे से बाहर है। ये कैसा अजीब और अंदोहनाक इम्तिहान है, जहाँ एक तरफ मौत का मुहीब साया है और दूसरी तरफ जिंदगी की नई करन फूट रही है। सयान की जिंदगी बचाने के लिए अलफ ने जो कुर्बानी दी, वो उसके छोड़े गए खतूत से आया होती है। सयान के नाम अपने आखिरी ख़त में वो लिखती है कि जब वो ये तहरीर पढ़ रहा होगा तो वो उस दुनिया से बहुत दूर जा चुकी होगी। वो मोहब्बत में एक दूसरे को जान कहने की हकीकत को यूं बयान करती है कि उसे अंदाज़ा नहीं था कि एक दिन उसे ये साबित भी करना पड़ेगा। जब ज़िंदगी ने उसे उस मोड़ पर ला खड़ा किया जहां उसे अपनी या सयान की ज़िंदगी में से किसी एक का इंतखाब करना था, तो उसने बगैर किसी झिझक के सयान को चुना। वो उसे किस्म देती है कि वो अपनी जान का ख्याल रखे और उस दिल को धड़कने दे जो हमेशा से इसी का था। वो वाजे करती है कि वो ये सब अपनी मर्जी से कर रही है ताकि वो जिंदा रह सके, क्योंकि अगर सयान ने भी हार मान ली तो अल्फ की रूह दूसरी बार मर जाएगी। इसी तरह का एक जज्बाती खत उसने अपने ससुर के नाम भी छोड़ा, जिसमें वो कहती है कि बाबा का लफ्ज़ जुबान से अदा करते हुए एक बेटी को कितनी खुशी होती है, ये वो अल्फाज में बयान नहीं कर सकती। वो इन चंद महीनों को अपनी ज़िंदगी के हसीन तरीन दिन करार देती है जो उसने उनके साथ गुजारे। वो एक बाप की अपने बेटे के लिए तड़प देखकर जान गई थी कि सयान उनकी ज़िंदगी का कितना अहम हिस्सा है। चूंकि उनका ब्लड ग्रुप एक था, इसलिए उसने अपनी मौत को सयान की ज़िंदगी का ज़रिया बनाया और आखिर में सिर्फ ये इल्तिजा की कि सयान को यकीन दिलाया जाए कि वो उससे बेपनाह मोहब्बत करती थी और मरने के बाद भी करती रहेगी। कहानी में जज्बाती मोड़ इस वक्त आता है जब अस्पताल से खुशखबरी आती है कि सयान को होश आ गया है और उसकी हालत अब मुस्तहकम है। लेकिन ये खुशी उस बाप के लिए एक नई आजमाइश बन जाती है। वो अलफ का आखिरी खत देखकर लर्ज उठता है और उसे एहसास होता है कि अलफ ने खुदकुशी का फैसला पहले ही कर लिया था। वो मुलाजिम से कहता है कि उस खत के बारे में सिर्फ वो दोनों जानते हैं और सयान को कुछ मालूम नहीं होना चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब वो होश में आते ही अलफ के बारे में पूछेगा तो उसे क्या जवाब दिया जाएगा। वो कब तक उस सच को छुपा सकेंगे। मुलाजिम उसे मशवरा देता है कि पहले सयान को संभलने दें, फिर वो खुद सब कुछ हैंडल कर लें। जब डॉक्टर सयान के कमरे में आते हैं तो वो उसे बताते हैं कि उसका हार्ट ट्रांसप्लांट इंतहाई कामयाब रहा है और उसे एक नई जिंदगी मिली है। सयान मासूमियत से पूछता है कि वो डोनर कौन था जिसने उसे ये नई जिंदगी दी। वो उसका शुक्रिया अदा करना चाहता है। जब उसके बाबा कमरे में दाखिल होते हैं और उसे नई जिंदगी की मुबारकबाद देते हैं तो सयान की नज़रें सिर्फ एक ही चेहरे को तलाश कर रही होती हैं। वो बेताबी से पूछता है, बाबा अलिफ कहाँ है, वो मुझसे मिलने क्यों नहीं आई। यहीं से झूठ और मसलहत का एक दर्दनाक सिलसिला शुरू होता है। उसका बाप नजरें चराते हुए झूठ बोलता है कि अलिफ घर पर है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, और सयान के जाने के बाद सीढ़ियों से गिरने की वजह से उसके पाँव में फ्रैक्चर हो गया है, इसलिए वो चल फिर नहीं सकती। सियान तड़प उठता है और वीडियो कॉल पर बात करने की जिद करता है, लेकिन उसे ये कहकर टाल दिया जाता है कि उसने दर्द की दवाई ली है और वो सो रही है। वो बार बार चंदा से भी यही सवाल करता है और चंदा भी भारी दिल और आंसुओं को छुपाते हुए वही झूठ दोहराती है कि अलफ सो रही है। सियान मासूमियत से कहता है कि जब वो जागे तो उसे कहना कि मुझसे बात करे, मैं उसे बहुत याद कर रहा हूँ। उसे पता ही नहीं कि वो यहाँ कितनी तकलीफ में है।
کہانی اپنے سب سے دردناک اور جذباتی موڑ پر اس وقت پہنچتی ہے جب وہ شخص تنہائی میں الف کی یادوں اور اس کے تصور سے مخاطب ہوتا ہے۔ وہ شدید پچھتاوے کی آگ میں جل رہا ہے اور اعتراف کرتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ الف اس سے کتنی نفرت کرتی ہوگی اور اسے اس کا پورا حق ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ الف کو اپنی بیٹی کی طرح چاہتا تھا، لیکن اس نازک لمحے میں وہ صرف ایک باپ بن کر رہ گیا، ایک ایسا باپ جو اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے حیوان بن گیا اور اس نے ایک معصوم کی زندگی چھین لی۔ وہ روتے ہوئے کہتا ہے کہ سیان کے دل کی ہر دھڑکن میں اسے الف کی چیخیں سنائی دیتی ہیں اور اس کی ہر دعا میں الف کا نام ہوتا ہے۔ اس کا ضمیر اسے ملامت کرتا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کی محبت میں بہت بڑا گناہ کر دیا ہے۔ اس کے تصور میں الف آتی ہے اور نمالود آنکھوں سے کہتی ہے کہ وہ بھی تو یہی کر رہی تھی، اپنی جان قربان کر کے اپنی محبت کو بچا رہی تھی، لیکن بابا نے اچھا نہیں کیا۔ وہ شخص الف کے تصور کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافیہ مانگتا ہے۔ آخر میں نشاط نامی کردار جب سیان سے ملنے ہسپتال آتی ہے تو سیان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے۔ وہ غصے اور بے چینی سے چلاتا ہے کہ سب لوگ اس سے کیا چھپا رہے ہیں، الف کہاں ہے؟ وہ اس کا فون مانگتا ہے تاکہ وہ خود بات کر سکے، لیکن اس کا فون بھی اس کے پاس نہیں ہوتا۔ وہ اپنے بابا سے ضد کرتا ہے کہ ابھی اسی وقت الف سے اس کی بات کرائی جائے۔ اس کا باپ اسے پرسکون رہنے کی تلقین کرتا ہے کہ ابھی اس کی سرجری کو کچھ ہی دن ہوئے ہیں اور اتنا دباؤ اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ سیان روتے ہوئے التجا کرتا ہے، بابا میں ٹھیک ہوں، بس میری ایک بار الف سے بات کرا دیں، مجھے بتائیں وہ کہاں ہے۔ لیکن اس کے بابا کے پاس خاموشی اور مزید جھوٹ کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ اسی دوران ایک فون کال آتی ہے اور سسپینس برقرار رہتے ہوئے یہ قسط اپنے اختتام کو پہنچتی ہے، جہاں سچائی کا طوفان کسی بھی وقت اس نئی زندگی کو تہس نہس کرنے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ کہانی کے منظر نامے میں ایک گہرا سناٹا اور خوف کی لہر دوڑ جاتی ہے جب ہر طرف یہ چہمگوئیاں شروع ہوتی ہیں کہ آنے والا سچ کسی کو شدید صدمے کی دلدل میں دھکیل سکتا ہے۔ اسی اثنا میں ایک پراسرار خط منظر عام پر آتا ہے جو اپنے اندر کئی سسکتے ہوئے سوالات اور تلخیاں چھپائے ہوئے ہے۔ اس خط کی موجودگی ماحول میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا کر دیتی ہے اور پھر اچانک فضا ایک ایسے دردناک موڑ پر آ کھڑی ہوتی ہے جہاں زندگی کا سب سے بڑا سانحہ سب کے سامنے آتا ہے۔ یہ روح فرسا انکشاف دلوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے کہ وہ ہستی جو اب تک سب کے ساتھ ہستی، روتی اور زندگی کے ہر نشیب و فراز میں برابر کی شریک تھی، اب ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے منہ موڑ چکی ہے۔ وہ ساتھ چلنے والے، ساتھ رونے والے اور ہر مشکل میں ایک دوسرے کا سہارا بننے والے رشتے پل بھر میں بکھر کر رہ جاتے ہیں۔ اس اجڑے ہوئے دل کی ویرانی پر جب بات ہوتی ہے تو ہر طرف یہی احساس شدت اختیار کر جاتا ہے کہ بربادی دل اور اس گہرے صدمے کے لیے دنیا کی کوئی دوا نہیں بنی جو روح کو لگنے والے اس زخم کو بھر سکے۔ جیسے ہی جدائی کا یہ غم گہرا ہوتا ہے، شک اور بے یقینی کے بادل ہر طرف منڈلانے لگتے ہیں۔ دلوں میں یہ سوال سر اٹھاتا ہے کہ کیا واقعی یہ محض ایک خودکشی تھی یا پھر اس لکھے ہوئے خط کے پیچھے کوئی ایسی بھیانک حقیقت چھپی ہے جو اب تک نظروں سے اوجھل ہے۔ اس بے بسی کے عالم میں ایک تڑپتا ہوا شوہر اپنی شریک حیات کی موت کا سچ جاننے کے لیے دیوانہ وار کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کا دل کسی بھی دلاسے کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے اور وہ انتہائی جذباتی اور حتمی فیصلہ کرتا ہے کہ وہ ہر حال میں اپنی بیوی کا پوسٹ مارٹم کروائے گا، کیونکہ صرف یہی ایک راستہ ہے جو اس پراسرار موت کے پیچھے چھپے ہوئے لرزہ خیز راز کو بے نقاب کر سکتا ہے۔ کہانی کا یہ موڑ اس وقت انتہائی دردناک اور جذباتی ہو جاتا ہے جب اس سارے ہنگامے اور المیے کا ذمہ دار اورنگزیب نامی لڑکے کو ٹھہرایا جاتا ہے۔ اپنوں کے کھو جانے کا غم، سچائی پانے کی جنونی تڑپ اور شک کی جلتی ہوئی آگ مل کر ایک ایسا طوفان کھڑا کر دیتی ہیں جہاں رشتے، محبتیں اور چاہتے سب داؤ پر لگ جاتی ہیں اور زندگی کا یہ سفر ایک ایسے موڑ پر آ رک جاتا ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔